दो चीजें इंसान की पहचान बनती हैं। उस वक्त किया गया सब्र जब उसके पास कुछ ना हो, दूसरा उसका रवैया जब उसके पास सब कुछ हो। अगर खुद को ताकतवर समझते हो तो जिंदगी में किसी को सताना मत, क्योंकि वक्त तुमसे ज्यादा ताकतवर है। लोगों ने बहुत समझाया वक्त बदलता रहता है, फिर वक्त ने बताया कि लोग भी बदलते हैं। इंसान गम की गिरफ्त से कभी नहीं निकलता, खुशी महज थकान उतारने का वक्फा है। लोग बदलते नहीं हैं, बस अक्सर उनकी जिंदगी में आपसे बेहतर कोई आ जाता है। तारीकियों पर 1000 बार लानत भेजने से बेहतर है कि एक शम्मा को रोशन कर दिया जाए। गुर्बत इंसान को अपने ही शहर में अजनबी बना देती है। उम्र और जिंदगी में क्या फर्क है? बहुत ही खूबसूरत जवाब। जो अपनों के बिना गुजरे वो उम्र है, जो अपनों के साथ गुजरे वो जिंदगी। जिंदगी सदियों, सालों, दिनों या महीनों में नहीं बदलती। जिंदगी उसी लम्हे में बदल जाती है जिसमें आप जिंदगी बदलने का फैसला करते हैं। जिंदगी में रिश्तों का होना जरूरी नहीं, लेकिन जो रिश्ते हैं उनमें जिंदगी का होना जरूरी है। अकड़ जितनी ज्यादा हो उतनी ही शिद्दत से टूटती है, और धोखा जितना बड़ा हो उतनी ही ताकत से अपने महवर पर पलट कर आता है। हसास लोगों को हसासियत और संग दिलों को उनका गरूर मार देता है। एक गैबी असूल ये भी है कि जो तकसीम करोगे उसी की तुम्हारे पास फरावानी हो जाएगी, फिर वो दौलत हो, इल्म हो, मोहब्बत हो या आसानी। उन बद्दुआओं से डरो जो बोलकर नहीं दी जाती। तकदीर बहुत ज्यादा और तदबीर बहुत कम साथ देती है। किसी रिश्ते को कितनी भी मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। जितना तकब्बर इंसान के दिल में दाखिल होता है उतनी ही अकल उससे निकल जाती है। इसलिए कभी भी खुद को इतना कीमती मत समझना कि हर कोई तुम्हें दिल से निकाल दे, क्योंकि जिस चीज की कीमत ज्यादा होती है वो अक्सर लोग छोड़ देते हैं। हजरत लुकमान की अपने बेटे को चंद नसीहतें। इबादत के वक्त अपने दिल को काबू में रखना। जब दस्तरखान पर बैठो तो अपने पेट को काबू में रखना। किसी के घर जाओ तो अपनी आंखों को काबू में रखना। किसी महफिल में बैठो तो अपनी जुबान को काबू में रखना। मौत को हमेशा याद रखना। अपनी नेकियों और दूसरों की बुराइयों को भुला देना। जुबान से उतना ही बोलो जितना कान से सुन सको। दूसरों को बेअमल समझना, यह भी दिल में छुपा एक तकब्बर है। किसी को तुम दिल से चाहो और वो तुम्हारी कदर ना करे तो ये उसकी बदनसीबी है, तुम्हारी नहीं। सूरज हमें हर शाम ये दर्स देता है कि मगरिब की तरफ जाओगे तो डूब जाओगे। इंसान पर जब अच्छा वक्त आने लगता है तो बहुत से ऐसे रिश्ते भी पैदा हो जाते हैं जो बहुत पहले आपको कब्र में उतार चुके होते हैं। जब मुझे पता चला कि महल के बिस्तर और खाली जमीन पर सोने वालों के ख्वाब एक जैसे और कब्र भी एक जैसी होती है, तो मुझे अल्लाह के इंसाफ पर यकीन आ गया। जिंदगी में बस दिलों को जीतने का मकसद रखना,
ورنہ دنیا جیت کر تو سکندر بھی خالی ہاتھ گیا۔ دشمن بنانے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کسی سے لڑائی کریں، بس حق اور سچ بولیں۔ بے شمار دشمن آپ کو خاندان میں ہی مل جائیں گے۔ ایسے منافق لوگوں کے ساتھ رہنے سے 1000 درجہ بہتر ہے کہ بندہ اکیلا رہ لے، جو اوپر سے تو بہت پیار جتاتے ہیں اور اندر ہی اندر جڑیں کاٹ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ بندے کو اصلیت دکھا دیتا ہے، ہر رشتے، ہر محبت کی، اور پھر پوچھتا ہے، بتا تیرا میرے سوا کون ہے؟ رات کے تاریک ترین لمحات صبح سے تھوڑی دیر قبل آتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں دل میں رکھنے سے بڑے بڑے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں۔ محبت کو زمین کے فاصلوں یا فیصلوں سے مطلب نہیں ہوتا، اسے رہنے کے لیے چھوٹا سا پرخلوص دل مطلوب ہوتا ہے، اور جہاں اسے اپنی مطلب کی چیز ملے وہ جلد بسیرا ڈال لیتی ہے۔ جب درد حد سے بڑھ جاتا ہے تو انسان روتا نہیں، خاموش ہو جاتا ہے۔ زندگی کے دو پہلو ہیں، کبھی کبھی رشتے نبھاتے نبھاتے راستے کھو جاتے ہیں، اور کبھی کبھی رستوں پر چلتے چلتے رشتے بن جاتے ہیں۔ کسی کو رشتے راس آ جاتے ہیں تو کسی کو راستے۔ فرق بس اتنا ہے، راستوں کے دکھ برداشت ہو جاتے ہیں پر رشتوں کے نہیں۔ دریا کو عبور کرنے کے لیے کشتی ایک سبب ضرور ہے، لیکن گرداب سے نکلنے کے لیے پھر دعا کے سفینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر تم موت کی رفتار کو دیکھ لیتے تو خواہشوں سے نفرت کرتے اور کبھی ان کو پورا کرنے میں مصروف نہ ہوتے۔ بدگمانی کشتی کے اندر قطرہ قطرہ داخل ہوتا پانی ہے، جو آخر کار کشتی کو لے ڈوبتا ہے۔ رشتے کی قدر کیجیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی احساس کرواتے کرواتے تھک جائے۔ مرد اپنی بیوی اور خاندان کے درمیان پل کا کام کرتا ہے۔ اگر پل کمزور ہو تو سارے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں۔ ایک دکھ سے دوسرے دکھ کے بیچ کا سفر سکھ کہلاتا ہے۔ قوموں میں موت سے پہلے نیند کی ایسی وبا پھیل جاتی ہے کہ انہیں جاگنے اور جگانے والوں سے نفرت ہو جاتی ہے۔ بخیل آدمی کی دولت اس وقت باہر آتی ہے جب یہ زمین کے اندر جاتا ہے۔ جب کسی طاقتور کو اس کے جرم کی سزا نہیں دی جاتی تو وہ سزا پورے سماج پر تقسیم ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیں، انسان کو مقصد زندہ رکھتا ہے۔ جب انسان کی زندگی کا کوئی مقصد نہ رہے تو ایک ایک کر کے اس کے جسم کے اعضاء دم توڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ دوستوں کے غم میں شامل ہوا کرو ہر حال میں، لیکن خوشیوں میں تب تک نہ جانا جب تک وہ خود نہ بلائیں۔ قبروں کے اندر ایسے لاتعداد لوگ دفن ہیں جنہوں نے کل سے نماز شروع کرنی تھی۔ برداشت بزدلی نہیں بلکہ زندگی کا ایک اہم اصول ہے۔ جس دل میں قوت برداشت ہے وہ کبھی بھی ہار نہیں سکتا۔